अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाज़रीन और सामईन, सीरतुन नबी अपलोड किए जाने का सिलसिला जारी है। अब तक 11 पार्ट अपलोड किए जा चुके हैं। आज ये 12वां पार्ट है। आप हजरात से दरख्वास्त है कि सीरत नबवी को जानने के लिए, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को जानने के लिए तमाम वीडियोस को अच्छी तरह देखें और दूसरे लोगों के पास भी शेयर करें ताकि आपके लिए भी सदका जारिया हो। शुक्रिया। सीरत पाक पार्ट नंबर 12। ये बेहुदा फैसला करके कबीले कुरैश के कुछ बड़े बड़े सरदार अबू तालिब के पास गए और अपने साथ एक नौजवान को भी ले गए। नौजवान का नाम अम्मारा इब्ने वलीद इब्ने मुगैरा था। ये हजरत खालिद सैफुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु का भाई था। अबू तालिब के पास पहुंचकर उन लोगों से कहा, अबू तालिब, यह अम्मारा इब्ने वलीद इब्ने मुगैरा है, कुरैश का सबसे ज्यादा खूबसूरत, ताकतवर और बहादुर नौजवान। ये तुम्हारे लिए है, तुम इसको बेटा बना लो, इसकी जहानत से काम लो, ये हर तरह तुम्हारा मददगार होगा। और अपने भतीजे को हमारे हवाले कर दो, जिसने तुम्हारे और तुम्हारे बाप दादा के दीन को छोड़ दिया है, जिसने खानदान में फूट डाल दी है। हम उसे कत्ल करेंगे और उसके बदले में तुम्हें ये नौजवान देते हैं। अबू तालिब ने फटी फटी आंखों से उन लोगों को देखा जो ये बेहुदा तजवीज लेकर आए थे। फिर उन्होंने कहा, तुम लोग किस कदर बेहुदा तजवीज लेकर आए हो? क्या तुम ये चाहते हो कि तुम्हारा बेटा तो मैं ले लूं ताकि उसे पालूं और खिलाऊं पिलाऊं और अपने बेटे को तुम्हें दे दूं ताकि तुम उसे कत्ल कर दो? खुदा की कसम ये नहीं हो सकता। ये सुनकर एक शख्स मुतइम इब्न अदी बोला, ये भी एक बाइज्जत आदमी था। खुदा की कसम, अबू तालिब, उन लोगों ने इंसाफ की बात कही है। उन्होंने इसकी पूरी कोशिश की है कि कोई बात तुम्हारी मर्जी के खिलाफ ना हो, लेकिन मैं देख रहा हूं कि तुम भी कोई बात कबूल नहीं कर रहे हो। अबू तालिब ने जवाब दिया, खुदा की कसम, उन लोगों ने इंसाफ की बात नहीं की। अब तुम खुद भी मुझे रुसवा करना चाहते हो और कबीले वालों को मुझ पर चढ़ाना चाहते हो। खैर, तुम्हारा जो दिल चाहे करो। अबू तालिब का साफ जवाब सुनकर ये कुरैशी सरदार बड़े मायूस हुए और कहने लगे कि न हम लोगों ने तुम्हारे साथ कुछ ज्यादती की है और न तुम्हारे भतीजे के साथ। हमने तुमसे कहा कि तुम अपने भतीजे को हमारे साथ उलझने से रोको, लेकिन तुमने उसे मना नहीं किया। अब हम लोग ज्यादा देर तक ये बर्दाश्त नहीं कर सकते कि हमारे खुदाओं में ऐब निकाले जाए, हमारे ख्यालात और अकीदों को अहमकाना कहा जाए और हमारे बाप दादा को गालियां दी जाए। अब अगर तुम मोहम्मद को मना नहीं करते तो हम तुम्हारे साथ, मोहम्मद के साथ और तुम्हारे हर साथी के साथ लड़ेंगे, यहाँ तक कि या तो खुद फना हो जाएंगे और या तुम्हें फना कर देंगे। इसके बाद सब लोग वापस चले गए और अबू तालिब को परेशानी के आलम में तन्हा छोड़ गए। वो बहुत ज्यादा उदास नजर आने लगे। उन्हें इस बात का बहुत सदमा हो रहा था कि उनके कबीले और खानदान के लोग उनके मुंह पर इस किस्म की बातें कह गए थे। एक तरफ उन्हें अपने कबीले के छूट जाने और उनके साथ दुश्मनी कायम हो जाने पर सदमा था, और दूसरी तरफ उन्हें इस बात पर सख्त रंज था कि उनके भतीजे मोहम्मद की उन लोगों ने तजलील की थी। वो सोचने लगे, अब मैं क्या करूं, क्या फैसला करूं? क्या अपने भतीजे मोहम्मद को उसके दुश्मनों के हवाले कर दूं या उसकी हिमायत करूं और उसका साथ दूं? ये बहुत नाजुक लम्हा था जिसमें अबू तालिब को फैसला करना था। आखिर अबू तालिब ने फैसला किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाएं और उन्हें इस्लाम की तबलीग से रोकें, जिसकी वजह से सारे खानदान के साथ दुश्मनी पैदा हो गई है। कबीले कुरैश की एकता और भाईचारा खत्म हो गया और उनमें फूट पड़ गई। चुनांचे जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए तो अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरैश के मामले में बात की और उन लोगों ने जो मुतालबा किया था उसका तज़किरा किया। आखिर में उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस धमकी का भी जिक्र किया जो वो उन्हें दे गए थे। फिर अबू तालिब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, इसलिए अब तुम अपने और मेरे हाल पर रहम करो और जो बात मेरे बस से बाहर है उसके लिए मुझे मजबूर न करो। अपने शफीक चचा की जुबान से ये बात सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैरान रह गए। सारा कबीला और सारी बिरादरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत कर रही थी, मगर अबू तालिब ने कभी आपको तबलीग से नहीं रोका था। मगर इस वक्त वही मोहब्बत करने वाले चचा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चाई का पैगाम पहुंचाने से रोक रहे थे।
چچا کی اس اچانک بات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حیرت سے زیادہ صدمہ ہو رہا تھا، کیونکہ اس وقت قبیلے میں یہی شخص ایسے تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز سمجھتے تھے اور ہر موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت میں کھڑے ہو جاتے تھے۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک طرف اپنے شفیق اور محبت کرنے والے چچا کی یہ درخواست تھی اور دوسری طرف خدا تعالیٰ کا حکم۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خدا کے فیصلے کے مطابق فیصلہ کیا اور اپنے لیے وہی بات پسند کی جو خدا پسند کرتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبردست قوت اور بھروسے کے ساتھ اپنے چچا سے کہا، چچا اگر وہ میرے دائیں ہاتھ میں سورج اور بائیں ہاتھ میں چاند رکھ کر مجھ سے یہ کہیں کہ میں اپنے راستے کو چھوڑ دوں تو تب بھی میں نہیں چھوڑوں گا، یہاں تک کہ یا تو میں کامیاب ہو جاؤں اور یا ختم ہو جاؤں۔ اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو بتلایا کہ دنیا کی کوئی طاقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے راستے سے نہیں ہٹا سکتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حق اور سچائی کی طرفدار تھے، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حق کے ساتھ چلتے تھے اور حق پر ہی ختم ہونا چاہتے تھے۔ ابو طالب نے انتہائی حیرت زدہ اور مبہوت ہو کر اپنے بھتیجے کی طرف دیکھا۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کی قوت اور ارادے کی سچائی پر حیران تھے۔ انہیں اس پر تعجب تھا کہ اپنے مقصد کو پورا کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر نڈر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی ذرہ بھی پرواہ نہیں تھی کہ اس کام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی تکلیفیں اٹھانی پڑیں گی۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے پاس سے جانے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ آپ کی آنکھوں میں آنسو ڈبڈبا رہے تھے۔ آپ کو اس کا بے حد افسوس تھا کہ اب شاید چچا نے بھی ساتھ چھوڑ دیا ہے، شاید اب وہ میری مدد نہیں کر سکتے، اس لیے وہ مجھے ان لوگوں کے حوالے کرنے پر راضی ہو گئے ہیں۔ اپنے چچا کی طرف سے اس خیال پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت رنج اور صدمہ ہو رہا تھا، مگر جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس جانے کے لیے مڑے، فوراً آپ کے چچا نے آپ کو پکارا، ادھر دیکھو میرے بھتیجے۔ آپ پھر اپنے چچا کی طرف گھومے تو آپ نے دیکھا کہ ابو طالب کہہ رہے تھے، جاؤ بیٹے، جو تمہارا دل چاہے کہو، میں تمہیں کسی بھی قیمت پر کسی کے حوالے نہیں کروں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے لوٹ آئے، لیکن انتہائی مضبوط دل اور پکے ارادے کے ساتھ یہ عزم لیے ہوئے کہ آپ اپنے مقصد کے لیے اس وقت تک کوشش کرتے رہیں گے جب تک خدا اس روشنی کو نہ پھیلا دے، چاہے مشرکوں کو اس سے کتنی بھی تکلیف کیوں نہ ہو۔ ابو طالب اپنے بھتیجے کی مدد کے لیے تیار ہو گئے۔ وہ اپنے گھر والوں اور خاندان والوں کو بلانے کی تیاری کر رہے تھے تاکہ ان کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت کا اعلان کر دیں۔ جلد ہی ابو طالب نے بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب میں سے اپنے خاندان والوں کو بلایا اور ان سے کہا، ہم محمد کی حمایت کریں گے اور جو لوگ محمد کو قتل کرنا یا اس کا خون بہانا چاہتے ہیں ان سے لڑیں گے۔ سب لوگوں نے ساتھ دینے کا وعدہ کیا، صرف ابو طالب کے بھائی ابو لہب نے انکار کیا۔ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی کا صاف صاف اعلان کیا اور یہ بھی کہا کہ میں محمد کے دشمنوں کے ساتھ رہوں گا اور اس کی مخالفت کروں گا۔ اس کے بعد قریش کے بچے بچے نے اس بات کا عہد کیا کہ ہر طریقے سے محمد کے ساتھ جنگ کریں گے، ان کے پیغام کو کچل دیں گے۔ جو شخص محمد کا ساتھ دے گا اور ان کے دین میں داخل ہوگا اس کو دھوکے سے، فریب سے اور بے دردی سے ماریں گے۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے ان کی ان تمام تکلیفوں پر صبر کیا، جس کے بدلے میں خدا تعالیٰ نے ان کی مدد فرمائی۔